अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फैज़ मलिक और आप देख रहे हैं इस्लामिक दुनिया। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा अमल बताएंगे जिसको आप 7 बार पढ़ेंगे तो अल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी कर देगा। क्योंकि ये कलमात अल्लाह तबारक व ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सिखाए थे। आजकल दुनियावी मसाइल की वजह से हर इंसान बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है और ये परेशानी रोज़ाना मुश्किलात को और बढ़ा देती है, जिनका सामना करते करते लोग इस हद तक परेशान हो जाते हैं कि उन्हें आगे ज़िंदगी में कुछ भी नज़र नहीं आ रहा होता। और कई भाई ऐसे होते हैं जो अपनी जान ज़ाया कर देते हैं, वो काम जिसे हम पूरा होना देखना चाहते हैं लेकिन वो नहीं हो पाते। अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदों को कभी भी अकेला नहीं छोड़ता। अल्लाह ताला ने कुरान पाक की शक्ल में एक ऐसी अजीम किताब अता फरमाई है, ये हमारी रहनुमाई के लिए एक ऐसी बेहतरीन किताब अता की है। हमें बेशक हज़ारों किस्म के मसाइल हों, बेटे की तरफ से कोई मसाइल हो, बाहर की कोई परेशानी हो, घर में कोई परेशानी हो, जॉब ना लग रही हो, ऐसी इंसान पर हज़ारों लाखों मुश्किलात आ जाती हैं कि जब वो सारी दुनिया से मायूस हो जाता है। क्योंकि अल्लाह ताला की ज़ात के अलावा अगर इंसान किसी पर भी अपनी नज़रें, अपनी आंखें टिकाता है कि मुझे यहाँ से कुछ उम्मीद है, लेकिन उसे वहाँ से कोई भी उम्मीद नज़र नहीं आती। एक अल्लाह पाक ही है जो इंसान की मदद के लिए हर वक्त तैयार रहता है। तो इसलिए इंसान जब अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जो होता है और अपने रब को याद करता है तो तब अल्लाह ताला उसकी हजारों हाजतों को पूरी फरमा देता है। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वो कलमात अता किए थे कि वो दिन में बस 7 बार पढ़ते थे, हर दिन बस 7 बार पढ़ते थे, और जो भी अल्लाह ताला से मांगते थे तो अल्लाह ताला उन्हें लाजमी अता फरमाता था। प्यारे दोस्तों, आज का अमल ऐसा है, आज का वजीफ़ा ऐसा है कि आपकी सारी हाजत जो भी आपकी ख्वाहिशें हैं वो अल्लाह ताला की बारगाह में ज़रूर कबूल होंगी। तो आप ये अमल किसी भी रमज़ान में कर सकते हैं। सबसे पहले तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला के साथ गुफ्तगू का एक ख़ास छोटा सा किस्सा आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ किया कि ए मेरे परवरदिगार, मुझे कोई ऐसी चीज़ बता दीजिए जिसके ज़रिए वजीफ़े के तौर पर कि मैं आपको याद किया करूं और मैं आपको पुकारा करूं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया करो। तो ये सुनकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए मेरे परवरदिगार, इसको तो तेरे सभी बंदे पढ़ते हैं, मैं तो तुझसे ऐसी चीज़ चाहता हूँ जो सिर्फ मेरी हद तक महदूद हो। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि ए मूसा, तुम इस काम को मामूली मत समझो। सातों आसमान और ज़मीन के एक तराजू के अगर एक पलड़े में डाल दिए जाएं और दूसरे पलड़े में ला इलाहा इल्लल्लाह को रख दिया जाए तो तब भी ला इलाहा इल्लल्लाह का पलड़ा ज़्यादा भारी होगा। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को 7 कलमात जो आज का हमारा वजीफ़ा है वो अता फरमाए। इन 7 कलमात का ये फ़ायदा हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बारगाह में जो भी दुआ मांगते थे तो अल्लाह ताला उस दुआ को कभी रद्द नहीं करता था, उस दुआ को लाज़मी कबूल फरमाता था। और इन कलमात को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इक़्तिबास किया गया। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी हदीस में इन 7 अमाल के बारे में ज़िक्र किया गया। जिस हदीस में इन कलमात का ज़िक्र है उसका हवाला मैं आपको देता चलूँ। हज़रत हसन बसरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हज़रत अब्दुल्ला बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात की और उनसे कहा कि क्यों ना मैं आपको एक ऐसी हदीस सुनाऊं कि जो मैंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कई बार फरमाते हुए सुना। और इसके अलावा हज़रत अबू बकर सिद्दीकी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी कई बार इस हदीस को सुना तो उन्होंने फरमाया कि ज़रूर आप मुझे बता दीजिए। जब आपने ये दुआ सुनी तो फरमाया कि खुदा की कसम, मेरे माँ बाप नबी अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान हो जाएं। ये वो कलमात थे जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इनायत किए थे।
وہ ہر دن 7 مرتبہ اسے پڑھا کرتے تھے اور جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگا کرتے تھے اللہ اسے ضرور پورا فرماتا تھا۔ انہوں نے فرمایا کہ جو شخص ان کلمات کو صبح شام پڑھا کرے گا اور اس کے پڑھنے کے بعد جو بھی دعا اللہ سے کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو لازمی قبول فرمائے گا۔ جو اسے صبح اور شام کو پڑھے گا تو ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول نہ فرمائے۔ اور وہ کلمات جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو عطا کیے ہوئے ہیں وہ کلمات یہ ہیں جو آپ کو اسکرین پر دکھ رہے ہیں۔ یہ وہ کلمات ہیں، یہ وہ دعا ہے جس کے ذریعے آپ اللہ تعالیٰ سے جو بھی مانگو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ اس عمل اور اس وظیفے کی خاصیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خود حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ کلمات عطا کیے۔ یہ وہ خاص عمل ہے، یہ وہ خاص وظیفہ ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے طلب کرنے پر ان کو ملا۔ عمل میں ایک مرتبہ آپ تمام حضرات کو دوبارہ سے سمجھا دیتا ہوں تاکہ عمل آپ کو صحیح طور پر سمجھ میں آ جائے۔ وظیفہ یہ ہے کہ یہ کلمات آپ نے صبح کے وقت فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد یا شام کو مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ ان کلمات کو پڑھ سکتے ہیں، لیکن ان کلمات کے پڑھنے کے ساتھ ساتھ آپ نے نماز کا اہتمام لازمی کرنا ہے۔ 5 وقت کی نماز باجماعت پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیوں کو دور فرماتا ہے۔ آپ نے ان کلمات کے ساتھ ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد بھی کرنا ہے۔ صبح کے وقت اور شام کے وقت آپ ان کلمات کو 7 دفعہ پڑھ لیں۔ انشاءاللہ آپ کی جو بھی حاجت ہے، آپ کی جو بھی پریشانی ہے، جو بھی آپ کو مصیبت ہے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے وہ ضرور پوری ہو کر رہے گی۔ یہ کلمات بہت ہی زیادہ برکت والے کلمات ہیں۔ آپ فجر کی نماز کے بعد یہ کلمات کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد بھی کریں، اس سے انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی۔ اور دوستو، ہم آخر میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہیں گے کہ جیسے آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ پورے دیش میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہمارے جو غریب لوگ ہیں، ہمارے جو غریب بھائی بہن ہیں، ان کے پاس کھانے کو پیسے نہیں ہیں، ان کے گھروں میں راشن نہیں ہے، وہ راتوں کو بھوکے سو رہے ہیں، اور ہم جو ہیں ایسے 100 لوگوں کو روزانہ کھانا کھلا رہے ہیں۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ جتنا زیادہ ہم سے ہو سکے ہم اتنے لوگوں کو کھانا کھلا سکیں، اور ماشاءاللہ اس کام میں ہمارے بہت سارے بھائی ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، جن کی مدد سے ہم روزانہ 100 لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح ہم لوگوں کو کھانا کھلاتے رہیں تو آپ ہماری اس کام میں مدد کر سکتے ہیں، جتنا بھی آپ سے ہو سکے، 10 20 50 100 500 1000 5000 ہم جانتے ہیں آپ اس کام میں ہماری مدد ضرور کریں گے، اور ہم انشاءاللہ 1000 سے زیادہ لوگوں کو روزانہ کھانا کھلا سکیں گے۔ ہم پیسوں کو الٹی سیدھی جگہوں پر خرچ کر دیتے ہیں، لیکن اب وقت آیا ہے کہ ہم پیسوں کو صحیح جگہ پر خرچ کریں اور اللہ کو راضی کریں۔ دوستو، جیسا کہ آپ سب اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اکاؤنٹ نمبر دیا ہوا ہے، آپ اس پر پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ پے ٹی ایم یا گوگل پے یا فون پے سے پیسے بھیجنا چاہتے ہیں تو سائڈ میں آپ کو نمبر دیا گیا ہے، آپ اس نمبر پر بھیج سکتے ہیں، یا پھر آپ نہیں بھیج سکتے تو پھر آپ جو ہے اپنے آس پاس ہی جو غریب ہیں ان کی آپ مدد کر دیں۔ اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ لوگوں کو کھانا کھلانے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک راشن پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔